बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस स्टोरीज बाय अलीना के मोहतरम सामईन, मैं अलीना ख़ान आपको अपने चैनल में वेलकम करती हूँ। आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको फ़ौरन मिल सके। सबाहत की आंखों में नमी तैरने लगी। मैं तो जानती थी कि अजहाद मन का फ़कीर है। देखो किस तरह मस्त होकर धमाल डाल रहा है। अजहाद ने अपने दोनों हाथों की उंगलियां खड़ी कर ली और अपने सर को अपने कंधों पर घुमाने लगा कि अचानक उसके साथ धमाल डालने वाले लड़के चीख कर पीछे हट गए। अजहाद की शक्ल बदल चुकी थी और उसके बाल कंधों तक लंबे हो चुके थे। हिजाब के पसीने छूट गए, उसकी आंखें बाहर को उबल पड़ी। जो ख्वाब आज तक वो बंद आंखों से देखती थी, आज वो सब खुली आंखों से देख रही थी। अजहाद की जगह वही लड़का उसके सामने था जो उसे बार बार ख्वाब में सहरज़दा कर देता था, उसकी महसूसात पर काबिज हो जाता था। पर हैबतज़दा माहौल में हिजाब की चीख गूंजी ही नहीं थी कि उसकी असलियत खुल गई। उसने अपने चेहरे को छुआ, फिर एकदम उसका जिस्म रोशनी के शुआ में तहलील हो गया जो आसमान की तरफ बढ़ती हुई गायब हो गई। कुछ देर तो हिजाब पर सकता तारी रहा, फिर वो बेहोश हो गई। मज़ार में खौफो हिरास फैल गया, लोग भगदड़ में जख्मी होकर गिरने लगे। बहुत मुश्किल से सबाहत हिजाब को हॉस्पिटल पहुंचा सकी। हिजाब के होश में आने के बाद वो उसे घर ले आई। हिजाब को उसके कमरे में लाने के बाद सबाहत सहन में आ गई। उसके हाथ अभी तक कांप रहे थे, दिल की धड़कनें बार बार बेकाबू हो रही थी। ओ मेरे खुदा, अजहाद आसिफ था जो इंसान बनकर हमारे साथ रहता रहा। मुझे बीवी बख्तावर ने बताया भी था, जो आसिफ हिजाब को ख्वाब में दिखाई देता है वो हिजाब के हुस्न का असीर हो चुका है। उसने तो उस आसिफ को हिजाब से दूर कर दिया था, लेकिन मैंने उसकी ये बात नज़रअंदाज कर दी कि वो आसिफ हिजाब को इतनी आसानी से नहीं छोड़ेगा। वो 2 साल के बाद फिर आएगा। सबाहत लंबे लंबे सांस लेने लगी। वो आसिफ अजहाद के रूप में लौटा। अम्मा ज़रा पानी तो ला दें, हिजाब की आवाज़ कमरे से आई। सबाहत हिजाब के लिए पानी लेकर गई। थोड़ी देर की बेहोशी ने भी हिजाब को निढाल करके रख दिया था। उसने अपनी भारी भारी पलकें बहुत धीरे से ऊपर उठाई तो माँ के चेहरे पर लिखी दहशत को उसने साफ साफ पढ़ लिया। सबाहत ने उसे पानी दिया और फिर वजू करने के लिए सहन में चली गई। उसे अजहाद के कमरे से कुछ आवाज़ें सुनाई दी जैसे कोई अंदर हो। उसने तिरछी नज़र से अजहाद के कमरे की तरफ देखा। कमरे की लाइट भी जली हुई थी। उसने जल्दी जल्दी वजू किया और तेज तेज चलती कमरे में जाकर अंदर से चरखानी चढ़ा दी। वो कुरान पाक खोल के बैठ गई और सूरह यासीन पढ़ने लगी। सूरत पढ़ने के बाद उसने पानी पर दम किया और हिजाब को पिलाया। हिजाब सबाहत की हालत देखकर बहुत परेशान हो रही थी। सानिया और तहरीम भी आने वाली थी। हिजाब ने चूल्हे पर हंडिया चढ़ाई। वो खुद भी मज़ार में होने वाले वाक़ये के असर से नहीं निकल पा रही थी। घर में सबाहत और हिजाब के होने के बावजूद सन्नाटा छाया हुआ था, जिसमें अंदेशों और वसवसों की सरसराहटें थीं। बर्तनों की खड़खड़ाहट की आवाज़ें सुनकर सबाहत किचन में आई। तुम छोड़ो बेटी, मैं खुद खाना बना लूंगी। अम्मा मैं बीमार तो नहीं हूँ, आप आराम करें, मैं फारिग बैठकर क्या करूँगी। हिजाब ने सबाहत को समझाकर भेज दिया। वो खाने का सामान तैयार करती रही। अजहाद के साथ गुजारे हुए लम्हे एक एक करके उसे याद आ रहे थे। अजहाद की कही हुई बातें मन में हलचल सी मचा रही थीं। उसके दोनों रूप बार बार उसकी आंखों के सामने आ रहे थे। कभी उसका तस्वुर मन में खौफ भर देता और कभी दिल फरेब एहसास की तरह दिल में घुलने लगता। सोचों में गुम हिजाब को एहसास ही ना हुआ कि कब उसके दुपट्टे को आग लग गई। उसने चीख कर दुपट्टा जमीन पर फेंक दिया, मगर आग उसकी कमीज तक पहुंच चुकी थी। इससे पहले कि आग उसके जिस्म को झुलसाती, किसी ने उसके जिस्म पर कंबल डालकर उसे बाहों के हिसार में ले लिया। हिजाब ने सर ऊपर उठाया तो वो अजहाद की दस्तरस में थी। हिजाब ने उसे पीछे की तरफ धकेला और दीवार के साथ जा लगी। कौन हो तुम? अजहाद धीरे धीरे चलता हुआ उसके करीब आ गया। उसने अपनी नमदार आंखों से हिजाब की आंखों में झांका। हिजाब ने अपनी आंखें झुका ली। मत देखो मुझे इस तरह, मैं जानती हूँ कि तुम कोई साहिर हो। तुम मुझे अपनी आंखों से सहरज़दा कर दोगे और मैं तुम्हारी इन खूबसूरत आंखों में खो के तुम्हारे असल रूप को भूल जाऊंगी। ठीक है, तुम मेरी तरफ मत देखो, लेकिन मैंने तुम पर कभी कोई जादू नहीं किया। अपने दिल से पूछो, क्या मैं तुम्हें खतरनाक लगता हूँ? क्या मैं तुम्हें कोई नुकसान पहुँचा सकता हूँ? हिजाब ने अजहाद की तरफ देखा। तुम्हारा असल रूप क्या है? तुम जिन हो, रूह हो या कोई जादूगर? मैं वो हूँ जो तुम्हारे लिए छोटी छोटी चीज लेकर हवा तक, जानवरों से लेकर इंसान तक हर रूप ले सकता हूँ।
तुम मुझे जाहिर में ना देखना चाहो तो बातिन में देख लो, मुझे अपने शऊर से निकाल दो तो लाशऊर में पाल लो। मैं हर लम्हे हर वक्त तुम्हारे साथ हूँ हिजाब। मेरा असल नाम अजहाद ही है, लेकिन मैं एक जिन ज़्यादा हूँ। ये कहकर अजहाद एक ही साथ में गायब हो गया, शायद इसलिए कि उसे सबाहत की आमद का पता चल चुका था। जो ही सबाहत किचन में दाखिल हुई तो हिजाब ने अपना दुपट्टा जमीन से उठाकर अपने कांधे पर गिराया तो वो ये देखकर हैरान रह गई कि इसका दुपट्टा कहीं से नहीं जला था। झुलसा हुआ दुपट्टा कैसे ठीक हो गया? वो सहमी सहमी दीवार से जा लगी। सबाहत उसके करीब आई तो वो माँ से लिपट गई। अम्मा, बहुत डर लग रहा है। डरो मत, मैं इस मसले का हल जल्द निकाल लूंगी। तुम जिस कदर हो सके कुरान पढ़ा करो। हिजाब धीरे से बोली। अजहाद खुद बहुत अच्छी तिलावत करता था। वो कोई शैतानी रूह नहीं है जिससे बचने के लिए हम कुरान पाक पढ़ें। वो तो खुद नेक राहों का मुसाफिर है। तुम उसके बारे में इतना कैसे जान सकती हो? मेरे लिए ये बात अहमियत नहीं रखती कि वो अच्छा है या बुरा। मुझे तो ये बात परेशान किए हुए है कि एक मावराए मखलूक तुम्हारे आसपास रहती है। मैं कल ही तुम्हें पीर सुबहान के पास ले जाऊंगी। हिजाब मजीद कुछ न कह सकी और खामोशी से अपने काम में मसरूफ हो गई। सानिया और तहरीम को जब अजहाद के बारे में मालूम हुआ तो उन्होंने पूरे घर में शोरो गुल मचा दिया। सानिया और तहरीम हिजाब और सबाहत से तरह तरह के सवाल करने लगी। सानिया तो किसी भी तरह मानने को तैयार नहीं थी। एक शख्स पेइंग गेस्ट बन के हमारे साथ रहता है और आप कहती हैं कि वो एक आसिफ था जो इंसानी शक्ल में हमारे साथ रहता रहा। तहरीम ने भी सानिया की बात की तरदीद की। हाँ अम्मा, ऐसा भी तो हो सकता है कि मज़ार में जो भी कुछ हुआ वो सब आप ही का इमेजिनेशन हो। शायद हिजाब जागते में ख्वाब देखने लगी हो। सबाहत सख्ती से बोली। हिजाब जागते में ख्वाब देख सकती है, मैं तो जागते में ख्वाब नहीं देख सकती ना। जो कुछ तुम्हें अजहाद के बारे में मालूम हुआ है वो सब ठीक है। जब तक मैं इस मसले का तोड़ नहीं कर लेती कोई इस मौजू पर दोबारा बात नहीं करेगा। और सुनो, मैं अजहाद के कमरे पर ताला चढ़ा रही हूँ। कोई इस कमरे के आसपास भी न भटकना। तुम तीनों बहनें एक ही कमरे में रहना। तहरीम की सांस अटक गई, उसकी आंखें खौफ से फैलने लगीं। अम्मा, मुझे बहुत डर लग रहा है। सबाहत ने तहरीम के बालों को सहलाया। हौसला रखो, कुछ नहीं होता। रात को सबाहत बेटियों के साथ ही लेट गई। आज रात के सन्नाटे में खौफ और दहशत के उबाम सिमट आए थे। इस रात का हर पल आने वाले अगले पल से ज्यादा खौफजदा था। न जाने कब क्या हो जाए। सबाहत अल्लाह के कलाम की जोरी मजबूती से थामे तस्बीह का विर्द कर रही थी। बज़ाहिर तो तीनों बेटियों ने आंखें मूंदी हुई थी, लेकिन नींद उनकी आंखों से कोसों दूर थी। निस्फ रात में सबाहत, सानिया और तहरीम सो गईं। हिजाब टिकटिकी बांधे छत को घूर रही थी। उसके साथ जो कुछ हुआ वो सब कुछ भूल नहीं पा रही थी। अजहाद का तस्वुर उसकी दूसरी सारी सोचों पर मोहित था। उसकी दोस्ती के पल याद आते तो उस खूबसूरत तस्वुर में वो मुस्कुराने लगती। अपने ख्यालों के इस शहजादे को जब फ़कीरों के रूप में मज़ार पर देखती तो दिल में आता कि ज़माने भर की खुशियाँ उसके कशकोल में डाल दूँ। फिर अचानक उसके आसेब होने के ख्याल से हिजाब हड़बड़ाकर खौफ से उठ बैठी। उसका चेहरा पसीने से तर था। उसने उठकर पानी पिया तो देखा सबाहत और उसकी बहनें गहरी नींद सो रही थी। वो दोबारा बिस्तर पर दराज होने लगी तो बिल्ली की आवाज़ उसकी समाज से टकराई। कहीं किचन का दरवाज़ा खुला तो नहीं रह गया। वो बिस्तर से उठकर किचन की तरफ बढ़ी। किचन का दरवाज़ा बंद था। उसने किचन की खिड़की खोल के बाहर झांका तो एक बार उसका दिल जोर से धड़का। एक सियाह बिल्ला अजहाद के कमरे के दरवाजे के पास बैठा हुआ था। वो कमरे की खिड़की की तरफ गया तो खिड़की खुद ब खुद खुल गई। वो अंदर कूद पड़ा। हिजाब ने झट से किचन की खिड़की बंद कर दी और भाग के बिस्तर में घुस गई। अगली सुबह जो ही सानिया और तहरीम कॉलेज गईं, सबाहत हिजाब को लेकर पीर सुबहान के पास चली गईं। पीर सुबहान का घर ढूंढते ढूंढते सबाहत इंतहाई पुराने तर्ज के घरों की गली में दाखिल हो गई। हर घर देखने में खंडर मालूम हो रहा था। सबाहत ऐसे ही खंडर नुमा घर के आगे खड़ी हो गई। सामने ही सहन में जमीन पर बिछी दरियों पर बहुत सी औरतें बैठी हुई थीं। सबाहत और हिजाब तंग सी गली से गुजर कर सहन में दाखिल हो गई। सामने दीवान पर पीर सुबहान विराजमान थे। पीर सुबहान ने सबाहत की तरफ देखा तो उसे आगे अपने करीब बैठने का इशारा किया। दोनों पीर सुबहान के करीब बैठ गई और पीर साहब को सलाम किया। पीर सुबहान ने गहरी नजर से सबाहत के परेशान चेहरे की तरफ देखा। क्या परेशानी है? सबाहत ने अपने हाथ आपस में जोड़ दिए। साईं, हम ना समझ लोगों को माफ कर दें।
اس دن قبرستان میں ہم آپ کی بات نہیں سمجھ پائے، آپ بہت پہنچے ہوئے ہیں، آپ ہمیں بتا دیتے کہ اذہان ایک آصف ہے۔ پیر سبحان نے تسبیح گھماتے ہوئے تحمل سے کہا، جب آپ کو اس کی طرف سے کوئی پریشانی نہیں تھی تو ہم نے بھی بتانا مناسب نہیں سمجھا۔ یہ مخلوق بھی ہماری طرح اپنے اپنے کاموں میں سرگرم رہتی ہے، جب تک ہمیں ان کی طرف سے کوئی خطرہ نہ ہو ہم انہیں نہیں چھیڑتے۔ اب بتاؤ کیا مسئلہ ہے؟ صباحت نے پیر سبحان کو سب کچھ تفصیل سے بتایا۔ حجاب سر جھکائے خاموش بیٹھی رہی۔ اچھا تو یہ معاملہ ہے۔ پیر سبحان نے گہری نظر سے حجاب کی طرف دیکھا۔ ادھر آؤ بیٹی میرے پاس۔ حجاب پیر سبحان کے قریب بیٹھ گئی۔ انہوں نے اس کی رنگت کا معائنہ کیا، اس کی آنکھیں دیکھی اور ناخنوں کی رنگت کا معائنہ کیا۔ جاؤ اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ، پیر سبحان نے حجاب سے کہا، اور حجاب صباحت کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ پھر پیر سبحان گویا ہوئے، صباحت تمہاری بیٹی بالکل تندرست ہے۔ آصف زدہ انسان تو ایسا ہوتا ہے جیسے کسی نے اس کا خون نچوڑ دیا ہو۔ تمہاری بیٹی آصف زدہ نہیں ہے، بلکہ وہ آصف اس کے حسن کے قفس میں گرفتار ہے۔ اس نے اس کو ذرا سی بھی اذیت نہیں دی اور خود اس کے لیے اذیتیں لے رہا ہے۔ بابا کی اس بات پر حجاب کی خاموشی ٹوٹ گئی۔ بابا آپ کو کیسے پتا کہ وہ اذیتیں اٹھا رہا ہے؟ اگر کوئی آصف کسی آدم زادی کی زلف کا اسیر ہو جائے تو وہ اکثر اس کے جسم پر قابض ہو جاتا ہے، اس سے آصف کی طاقت بحال رہتی ہے، لیکن وہ لڑکی دن بدن کمزور ہوتی جاتی ہے، جبکہ اذہان ایک عفریت ہونے کے باوجود ایک انسان کے روپ میں تمہارے آس پاس رہتا ہے۔ اس کا یہ مادی وجود ہماری آب و ہوا میں کسی بھی قسم کی تبدیلی سے زخمی ہو جاتا ہے۔ جیسے اس دن وہ تمہارے ساتھ قبرستان آیا تو میرے چلنے کی وجہ سے اس کا وجود جگہ جگہ سے جھلس گیا۔ حجاب کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ لیکن وہ یہ سب کیوں کر رہا ہے؟ پیر صاحب کی آنکھیں جیسے فضا میں ٹھہر گئیں۔ میرا خیال ہے کہ وہ تمہاری اور تمہارے خاندان کی حفاظت کر رہا ہے۔ صباحت نے روتے ہوئے پیر سبحان کی بات کاٹ دی۔ بابا جی گستاخی معاف کریں، ہم کمزور انسان ہیں، آپ جیسا حوصلہ نہیں ہے ہمارے اندر۔ تو کیا چاہتی ہو؟ پیر نے صباحت سے پوچھا۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ اسے حجاب کی زندگی سے دور کر دیں، آپ اسے کوئی نقصان نہ پہنچائیں پر ہماری زندگی سے دور کر دیں، ہم اس سے چھٹکارا چاہتے ہیں۔ پیر سبحان نے ٹھنڈی آہ بھر کر کہا، ٹھیک ہے میں کل تمہارے گھر آؤں گا۔ گھر آنے کے بعد صباحت کچن میں مصروف ہو گئی، مگر حجاب کھوئی کھوئی سی کمرے کے کونے میں بیٹھ گئی۔ پیر سبحان سے ملنے کے بعد اس کے دل کا بوجھ مزید بڑھ گیا، مگر وہ صباحت کی مرضی کے آگے کیا کہہ سکتی تھی۔ اگلے روز بھی اس کے من کو کھٹکا لگا رہا کہ نہ جانے کیا ہونے والا ہے۔ پیر سبحان رات کے وقت آئے، ان کے ساتھ ان کے 2 مرید بھی تھے۔ مہمان خانے میں حجاب نے انہیں چائے پیش کی۔ اس کے بعد اماں نے تینوں بیٹیوں کو اپنے کمرے میں رہنے کی ہدایت کی۔ چائے پینے کے بعد پیر سبحان نے پورے گھر کا جائزہ لیا۔ آخر میں وہ اذہان کے کمرے کے پاس کھڑے ہو گئے، دھیمی سی آواز میں صباحت سے گویا ہوئے، اس کمرے کا تالا کھولو، ہم آج رات اس کمرے میں گزاریں گے۔ جیسا آپ کا حکم۔ صباحت نے کمرے کا تالا کھول دیا۔ ایک بات آپ سے اور کہنی ہے۔ پیر سبحان نے ارد گرد دیکھا اور پھر اپنے مریدوں سے اذہان کے کمرے میں ٹھہرنے کے لیے کہا۔ مہمان خانے میں جانے کے بعد صباحت نے تشویش بھرے انداز میں پوچھا، کیا بات ہے سائی؟ پیر سبحان نے بھاری سی آواز میں کہا، رات کے کسی پہر ہمیں اذہان کی آمد کا علم ہوا تو ہمارا عمل ہمیں جس کمرے کی طرف اشارہ کرے ہمیں اس کمرے میں جانا ہوگا۔ جیسا آپ کا حکم سائی، میں بھی رات بھر جاگوں گی، آپ بس میرے کمرے کے دروازے پر دستک دے دینا، میں خود آپ کو اس کمرے تک لے جاؤں گی۔ تینوں بہنیں کمرے میں سو گئیں اور صباحت اپنے کمرے میں عبادت میں مشغول ہو گئیں۔ پیر سبحان اذہان کے کمرے میں اپنے مریدوں کے ساتھ کسی خاص عمل میں مصروف ہو گئے۔ رات کے 2 بجے صباحت کے دروازے پر دستک ہوئی۔ صباحت نے دروازہ کھولا۔ پیر سبحان کے مرید نے انہیں سرگوشی کے انداز میں اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کیا۔ وہ خاموشی سے اس کے ساتھ چل دی۔ صحن میں پیر سبحان آنکھیں بند کیے کچھ پڑھ رہے تھے۔ وہ صحن کے وسط میں کھڑے تھے، ان کے ہاتھ میں لوہے کا چمٹا نما چیز تھی۔ پیر سبحان نے صباحت کی طرف دیکھا، اذہان آ گیا ہے، یہ لوہے کی چمٹی ہمیں جس طرف اشارہ کرے گی ہمیں اس طرف ہی جانا ہوگا۔ پھر وہ کچھ پڑھنے لگے، جس کے ساتھ ہی ان کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی چمٹی دائیں طرف کو مڑ گئی۔ پیر سبحان اس چمٹی کے تعین کی ہوئی سمت کی طرف چلنے لگے۔ ان کے قدموں میں خوف کی سرسراہٹیں تھیں۔ پیر کے علاوہ سب کے رنگ اڑے ہوئے تھے۔ چلتے چلتے پیر سبحان کے قدم حجاب کے کمرے میں رک گئے۔ انہیں آگے جانے کا اشارہ نہیں ملا۔ چمٹی کے اشارے کے مطابق اذہان اسی کمرے میں تھا۔ پیر سبحان نے پورے کمرے کا جائزہ لیا۔ تینوں بہنیں الگ الگ پلنگوں پر سوئی ہوئی تھیں۔ صباحت نے پیر سبحان کو اشارہ کیا، حجاب کو دیکھیں۔ حجاب بے چینی سے سر کو ادھر ادھر پٹک رہی تھی، اس کا چہرہ پسینے سے تر تھا۔
وہ سخت نیند میں تھی، لیکن شاید خواب اسے نہ جاگنے دے رہا تھا نہ سونے دے رہا تھا۔ پیر سبحان نے ایک بار پھر کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ اس بار چمٹی کا رخ حجاب کی طرف تھا۔ پیر سبحان نے خفیف سے انداز میں سرگوشی کی۔ اذہان حجاب کے لاشعور پر قابض ہے۔ وہ اس وقت اذہان کو خواب میں دیکھ رہی ہے۔ وہ کوئی تصور نہیں، اصل میں تمہاری بیٹی سے مل رہا ہے۔ یہ کہہ کر پیر نے لوہے کی چمٹی حجاب کی پیشانی پر رکھ دی۔ حجاب کریح آواز کے ساتھ چلائی اور ایک جھٹکے میں پلنگ سے نیچے گر گئی۔ سباہت نے دھک سے اپنے سینے پر ہاتھ مارا۔ سائیں جی، یہ حجاب کو کیا ہو گیا ہے؟ سائیں نے اسے چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ حجاب پیر سبحان کی طرف کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ سائیں بھی زمین پر حجاب کے قریب بیٹھ گیا۔ حجاب کے چہرے کا تاثر ایک دم بدل گیا تھا۔ اس کی سانس کی آواز کافی بلند تھی، جس پر دو طرح کی آوازیں تھیں۔ پیر سبحان نے اس کے قریب جا کر پوچھا، کون ہو تم؟ حجاب پیر سبحان کو گھورے جا رہی تھی۔ اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ پیر سبحان ایک بار پھر گرجدار آواز میں چلائے، میں پوچھ رہا ہوں کہ کون ہو تم؟ حجاب مردانہ آواز میں بولی، اذہان، میں تمہیں کسی قسم کی اذیت دینا نہیں چاہتا۔ ابھی بات سائیں کے منہ میں ہی تھی کہ حجاب چلائی، تم مجھے حجاب کے بدن میں کیوں لائے؟ کیسے عامل ہو؟ کیا نہیں جانتے کہ حجاب گھائل ہو جائے گی؟ گھائل ہوتی ہے تو ہو جائے، تم تو میری گرفت میں ہو۔ سائیں نے یہ کہہ کر کپڑے کی پوٹلی میں تھوڑی سی راکھ نکالی اور حجاب پر چھڑک دی۔ اذہان کی خوفناک غرغراہٹوں سے کئی آوازیں فضا میں گونج اٹھیں۔ کمرے میں جیسے بھونچال سا آ گیا ہو۔ چیزیں اس طرح ہلنے لگی جیسے خوفناک زلزلے میں پل بھر میں سب کچھ مسخ ہو جاتا ہے۔ حجاب لکڑی کے تخت کی طرح اکڑ کر بیٹھ گئی۔ وہ خوفناک غرغراہٹوں کے ساتھ اذہان کی آواز میں چلائی، میرے اور حجاب کے بیچ میں مت آؤ، تمہیں میری طاقت کا اندازہ نہیں ہے۔ حجاب نے انگلی سے پیر سبحان کی طرف اشارہ کیا تو وہ روئی بھرے پتلے کی طرح ہوا میں اچھل کر چھت سے ٹکرائے، اور جب واپس زمین پر گرے تو ان کی چیخ نکل گئی، جس کے ساتھ ہی بھونچال ختم ہو گیا اور حجاب بے ہوش ہو گئی۔ پیر سبحان کے مرید انہیں اٹھا کر اسپتال لے گئے۔ کچھ دیر بعد حجاب کو ہوش آیا تو وہ بالکل ٹھیک تھی۔ حجاب کے ٹھیک ہونے کے بعد سباہت یہی سمجھی کہ اذہان حجاب کی زندگی سے نکل چکا ہے۔ پیر سبحان کے زخمی ہونے پر وہ یہی سمجھی کہ اذہان نے حجاب کو چھوڑتے ہوئے اپنے غصے کا اظہار کیا تھا۔ پیر سبحان کی ٹانگ کی ہڈی میں فریکچر ہوا تھا۔ ان کی تیمارداری کے لیے سباہت 4 روز تک ہسپتال جاتی رہی۔ پیر سبحان نے اذہان کے بارے میں سباہت سے کوئی بات نہیں کی، بس یہی کہا کہ نماز قرآن پاک باقاعدگی سے پڑھا کرو، وہ شیطانی طاقت تمہیں تنگ نہیں کرے گی۔ نیک انسان ہو یا نیک جن، لوگوں کو تنگ نہیں کرتے، ان سے خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے۔